ईद मनी मनी गणगौर और मनाया नवरात्रि। चेटी चंड का निकला जुलूस, जयपुर भाईचारे की रब को भी है पसंद अदा। हिंदू मुस्लिम भाईचारा जयपुर शहर के लोगों ने रख रखा है आज भी बरकरार। कभी नजर न लगे इस गुलाबी दिल वालों के गुलाबी शहर को। जी हाँ, ईद का त्योहार चांद के नजर आते ही मनाया गया। एक महीने के रोजे खुदा की बारगाह में किए सजदे और पढ़ी तरावी की नमाज। रब की मर्जी, ईद और गणगौर मनाए जयपुर वासी एक साथ। सुबह ईद मनी, शाम को गणगौर की निकली सवारी धूमधाम से। यही गंगा जमुनी तहजीब पूरी दुनिया में कहीं देखने को नहीं मिलती है तो सिर्फ गुलाबी नगरी में। सुबह 7:20 पर जामा मस्जिद में ईद की नमाज अदा की गई तो 8:30 बजे ईदगाह में नमाज अदा की गई। तोप के गोले के साथ ही नमाज शुरू हुई। आपको बता दें, जयपुर ईदगाह में एक जबरदस्त दिल लुभाने वाला मंजर देखने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। पूरी दुनिया में हर तरफ धर्म के नाम पर फसाद बर्पा किए लोगों के मुंह पर जोरदार जयपुर के हिंदू भाइयों ने ऐसा तमाचा जड़ा कि फिरका परस्त के लोग अपने गालों को सहलाते रह गए। नमाज के बाद नमाजियों पर गुलाब के फूलों की जमकर बारिश की और जमीन फूल की खूबसूरती से और खूबसूरत हो गई। दरगाह मीरजी में 9:30 बजे दरगाह सज्जादा नशीन डॉक्टर सैयद हबीबुर रहमान नियाजी ने नमाज अदा कराई। उन्होंने कहा कि सदियों जयपुर आपसी सौहार्द के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है और अब तो खुदा ने भी ईद और गणगौर एक साथ मनाने को कहा और मनाई गई। जामा मस्जिद सेक्रेटरी जहीरुल्लाह ने कहा कि बड़ी कसीर तादाद में जामा मस्जिद में नमाजियों ने नमाज अदा की और अमन सलामती की दुआ की। नायब सज्जादा नशीन फैजुर रहमान नियाजी ने कहा कि जयपुर की कदीमी छोटी ईदगाह में भी सुकून के साथ नमाज अदा की गई। जावेद हयात खान ने कहा कि हर साल से ज्यादा तादाद में लोग जामा मस्जिद पहुंचे। स्नेहा ने कहा कि हिंदू मुस्लिम सिर्फ सियासी पैंतरा है, जबकि ईश्वर ने दोनों का त्योहार एक साथ मनाने के लिए भी बताया। यही एक खूबसूरती है जयपुर की। मैं तमाम भारतवासियों को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ, क्योंकि भारत एक बैनुल मज़ाहिब मुल्क है जहाँ तरह तरह के मज़हब कायम है। और ये देखिए उसका नमूना कि कल चेटी चंद, नवरात्र स्थापना, हिंदू नया वर्ष, इधर मुसलमानों की ईद, उससे पहले होली और जमतुल विदा। ये चीज़ कहाँ देखने को मिलती है? ये किस मुल्क में हमें नसीब हो सकती है इस तरीके से देखना? ये सिर्फ भारत की शान है, जहाँ पर तमाम नरंगियों में यकरंगी पाई जाती है। भांत भांत के लोग, भांत भांत के लिबास, तमाम ज़बानें, फिर भी सब एक। कहीं ये नहीं महसूस होता कि हम अजनबी हैं। किसी सूबे में आप चले जाइए, वहाँ हम ऐसे ही महसूस करते हैं कि हम अपने भाई के घर में आ गए। ये हिंदुस्तान का है और अल्लाह का शुक्र है कि हमें उसने हिंदुस्तान जैसे अजीम मुल्क में पैदा किया। और इस रिवायत को मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ इस मौके पर कि ये कायम रहे। जो तंग नज़र लोग हैं वो ये नहीं चाहते कि हम लोगों की खुशी को देख सकें। आज हम खुश हैं, लेकिन हमें ये भी एहसास है कि गाज़ा में, फ़िलिस्तीन में, बैरूत में मुसलमान भाइयों के साथ क्या हो रहा है, उनके साथ कैसा जुल्म है। लेकिन हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमारे मुल्क में अमन व अमान कायम रखा। इसलिए हमारा ये फ़र्ज़ है कि उसका शुक्र अदा करें और हम ईद की खुशी में शामिल हों। हम उनके गम में भी शामिल हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनके जायज़ हुकूक उनको दिलवाए और उनको फिर वैसी ही आज़ादी नसीब हो जो वो पहले थी। सबसे पहले तो मेरी तरफ से और हमारी जामा मस्जिद कमेटी की तरफ से सबको ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। दूसरा, जिस तरह भी आपने कहा कि रमज़ानुल मुबारक का पाक महीना जिस तरह हमने गुजारा है इबादत करके, जो भी अल्लाह ने हमें अपने फजल से हमें तौफीक दी, उसी तरह हम ये चाहते हैं कि हम भी और तमाम मुसलमान उसी तरह जिस तरह उन्होंने रमज़ानुल मुबारक में अपने नमाज़ें और इबादतें की हैं और ईद के बाद भी वो हमेशा उसी तरह अपनी ज़िंदगी को गुजारें। और सबसे अहम पैगाम मैं इस उम्मत के मुसलमानों को ये देना चाहता हूँ कि अपने अखलाक को बहुत अच्छा करें।
آج ماشاءاللہ ہماری پہچان جو ہے وہ اخلاق سے ہوگی. سب جانتے ہیں ہم مسلمان ہیں، لیکن اگر ہمارے اخلاق ہوں گے تو لوگوں کو لگے گا کہ ہاں مسلمان ایسا ہوتا ہے. تو برائے مہربانی میں سب سے یہی کہوں گا کہ اپنے اخلاقوں کو ماشاءاللہ درست کریں اور ہم سے کسی کو تکلیف نہ ہو، اس کا کہ درگاہ میر قربان علی صاحب اور مسجد میر قربان علی صاحب کا در ہے، یہ میر صاحب کا در ہے. اور یہاں یہ چھوٹی عیدگاہ قدیم زمانے سے اسے کہا جاتا ہے، اور بڑی تعداد میں یہاں نمازی نماز ادا کرنے مسجد میں آتے ہیں، اور اسی طریقے سے پورے انتظامات کیے جاتے ہیں. اور صاحب سجادہ اور متولی جو مسجد کا اور درگاہ کا ہوتا ہے وہ یہاں کی عید کی نماز ادا کراتا ہے. اور اس کے بعد آج جو جیسا کہ یہاں امام صاحب نے، ہمارے سجادہ نشین صاحب نے جو دعا کرائی، وہ ملک کی امن چین کے لیے دعا کروائی، اور خطبے میں صدقۃ الفطر کے بارے میں اور زکوٰۃ کے بارے میں زیادہ زور دیا. زکوٰۃ کیونکہ دی جا چکی ہے، مگر صدقۃ الفطر دیا جانا ہے، تو اس کے بارے میں مسلمانوں سے اپیل کری کہ زیادہ تعداد میں آپ یہ کام ادائیگی پوری کریں. اور اللہ کا شکر ہے، احسان ہے کہ ایک مہینے پورے رمضان المبارک کے بعد جو اللہ کی طرف سے یہ ایک تحفہ ہے عید کی شکل میں، تو آج جامع مسجد میں ہمیشہ سے زیادہ تعداد میں لوگ تشریف لائے، اور الحمدللہ بہت اچھے سے نماز کی ادائیگی ہوئی. مفتی حمزت صاحب جو یہاں کے مقامی امام ہیں، انہوں نے بہت اچھی ملک میں امن و امان کی دعائیں کی کہ ہمارے ملک کے اندر سکھ آئے، شانتی رہے، اور ہر طرح کا بھائی چارہ آپس میں. آج گنگور بھی ہے، عید بھی ہے، کل نیا سال بھی تھا، نوراترا بھی تھی، چیٹی چنڈ بھی تھا، ہولی کے دن جمعہ بھی تھا. کیا میسیج دینا چاہیں گے آپ ان سب کو؟ ہم یہی میسیج دینا چاہیں گے کہ ہندو مسلم کچھ نہیں ہوتا، سب کو ایکتا سے رہنا چاہیے اور کوآپریٹ کر کے رہنا چاہیے، تو ہر چیز اچھے سے ہو سکتی ہے. ایسا کچھ نہیں ہے لڑائی جھگڑا ہو، سب کچھ مینیج ہو سکتا ہے. جے پور کی سنسکرتی رہی ہے ہمیشہ سے کہ ہمیشہ کیسا بھی ماحول ہوا ہے لیکن آپس میں ایک سے رہیں، اس کے لیے کیا کہیں گے آپ؟ جے پور ہمارا کلچر کو ہی شو کرتا ہے کہ ہمارا کتنا ڈائیورس کلچر ہے، اور یہ ہماری سنسکرتی ہے کہ ہم ہر تہوار بہت ہی دھوم دھام سے بناتے ہیں اور ایکتا سے بناتے ہیں. آپ کا نام بتائیں. میرا نام اسنیہ. سب سے پہلے تو میں تمام اہل جے پور کو جو ہے نا عید کی مبارکباد دیتا ہوں. تمام پرشاسن کے لوگوں کو جو ہے عید کی مبارکباد دیتا ہوں آپ کے چینل کے مادھیم سے. اور الحمدللہ یعنی جو حسب دستور جو عید کے اوپر ہم انتظامات کرتے تھے اسی طریقے سے ہم نے انتظامات کیے، لیکن کثیر تعداد کے اندر یہاں نمازیوں کی موجودگی کی وجہ سے جو ہے نا کچھ مائک کا جو ہے معقول انتظام جو ہے نہیں ہو پایا. اس کے لیے ہم جو ہے معذرت چاہتے ہیں، اور کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ آنے والے سال جو ہے نا ہم زیادہ سے زیادہ انتظام کریں. اور جو ایک مہینہ امن و امان کا، رحمت کا جو چل رہا تھا، آج وہ ہم سے جو ہے نا ختم ہو گیا. اور اس مہینے کی برکت سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ سے کہ اللہ تعالی ہمارے صوبے میں، ہمارے شہر میں، ہمارے ملک میں جو ہے امن و امان رکھے، اور ایک بھائی چارہ، ایک محبت جو ہے وہ برقرار رکھے. یعنی یہ مہینہ جو ہے ہمیں ایک پیار، محبت اور اتفاق کا جو ہے پیغام دیتا تھا، وہ ہم سے جو ہے نا چھوٹ رہا ہے. آنے والے سال 11 مہینے کے اندر بھی ہم انتظام یعنی اہتمام یہی کریں کہ ہمیں جو ہے نا پیار، محبت اور اتفاق سے جو ہے نا اپنی زندگی بسر کریں، اور جو اللہ اور اللہ کے رسول نے جو ہمیں پیغام دیا ہے اس پہ ہم عمل. یہی میسیج دینا چاہیں گے امن اور امان کا، جے پور شہر میں امن رہے، سکون رہے. یہی میسیج دینا چاہیں گے، بھائی چارے سے رہے لوگ، راجستھان میں بھی، ہندوستان میں. یہی دعا ہے. سونو بھائی، ایک چیز اور ہے کہ رمضان کے مہینے میں اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ بڑی مسجدوں میں بڑی تعداد میں نمازی رہے، لیکن اب جو ہے ایسا محسوس ہو رہا ہے کل رات سے کہ مسجدیں خالی ہوتی جا رہی ہے. تو کیا کہنا چاہیں گے اور کیا میسیج دینا چاہیں گے نوجوانوں کو خاص طور سے؟ بس یہی میسیج دینا چاہیں گے جیسے ہم نے رمضان گزارے ویسے باقی 11 مہینے بھی گزارے ہم لوگ. نمازوں کے اہتمام کریں، نمازوں کا اہتمام کریں، اور جس طریقے سے سکون سے ہم نے یہ 1 مہینہ گزارا، ویسے 11 مہینے. اس کے ساتھ میرا یہ ہے کہ ہمارے یہاں تعلیم کی کمی ہے، اس کمی کی وجہ سے
हमारे बच्चे 10वीं 12वीं तक पढ़ते हैं और उसके बाद ड्रॉप आउट हो जाते हैं। तो मैं पूरे समाज के लोगों से अपील करता हूँ कि आप दुनिया से जाते वक्त माल न छोड़ के जाएं, बल्कि डायरेक्ट अपने बच्चों को इतनी तालीम दिलाएं, कोई कलेक्टर हो, कोई IAS हो, कोई IPS हो, कोई मजिस्ट्रेट हो, कोई डॉक्टर हो। अपने औलादों को इस तरह से तालीम दिलाकर छोड़ के जाना ज़्यादा अच्छा है बामुकाबले इसके। बहुत बड़ी दौलत छोड़ के जाएं और बाद में बच्चे लड़े, बहुत बड़ी प्रॉपर्टियां छोड़ के जाएं जो वक्त जैसे सरकार कब्जा करने पे तुली भी है। हम जो भी कुछ वक्त में दे के जा रहे हैं, सरकार की बदनीयती हो रही है। इसीलिए आप